स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल हनी वॉइस में। चलते हैं एक नई कहानी पर। हमारे साथ ना चाहते हुए भी कुछ आज से ऐसे हो जाते हैं कि हम जिंदगी भर नहीं भूल पाते। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। मैं इस वक्त जेल की सलाखों के पीछे बैठा था। इसमें मेरे अलावा बहुत खतरनाक मुजरिम और भी थे। मेरे हाथों को लोहे की जंजीरों से जकड़ रखा था, क्योंकि मैं जिस पाप में गिरफ्तार हुआ था कि सुनने वाले को इस बात पर यकीन ही ना आता था। पहली ही रात मैंने अपनी बीवी के साथ ऐसा काम किया था कि वो जान से ही हाथ धो बैठी थी। मेरी आंखें अभी भी लाल थी। पिछली रात याद आने लगी थी। लाल कपड़े पहने वो बहुत ज्यादा खूबसूरत लग रही थी। उसे देखकर मेरे अंदर का वहशी दरिंदा जाग उठा था। मैंने बड़ी बेदर्दी से इसे सर से पांव तक देखा और उसके सर पर से दुपट्टा खींच कर उतारा, और जब अपना असली रूप उसे दिखाया तो वो दर्द से तड़प उठी थी। मुझे हैरत से देखने लगी। मैंने कहा, क्या हुआ? अभी तो मैंने अपनी मोहब्बत शुरू भी नहीं की है और तुम चिल्ला रही हो। अभी तो मेरा जुनून और प्यार पूरी रात तुम्हें बर्दाश्त करना पड़ेगा। फिर क्या करोगी? मेरी बात पर वो हैरत की मूरत बनी मुझे देख रही थी। जब मैंने इसकी तरफ कदम बढ़ाए, मैं बुरी तरह से चौंक उठा था। जब इंस्पेक्टर ने डंडा जेल की सलाखों पर मारा था, शायद मेरे ध्यान को अपनी तरफ भटकाना चाहता था। मैंने जल्दी से उसकी तरफ देखा। उसने हवलदार से कहा कि ताला खोल। जेल का। सरकार से मुझे परमिशन मिल चुकी है इसकी मरम्मत करने की। या तो आज ये सच बताएगा कि अपनी बीवी के साथ इसने ऐसा क्या किया है एक रात में कि वो मर गई, या फिर आज इसकी चीखें पूरी जेल के कैदी सुनेंगे। चल बाहर। जेल का दरवाजा इस हवलदार ने खोला तो इंस्पेक्टर ने मुझे बड़ी तेज नजरों से देखा। वो इंस्पेक्टर देखने में बहुत डरावना था, लंबा चौड़ा कद का, लेकिन मैं उससे एक बार भी नहीं डरा था, क्योंकि मेरा सामना ऐसे ही लोगों से हो सकता था। लेकिन मैं भी बेबस था। मेरे जुनून और वैशीपन का भी यही अंदाज था। मैं जेल से बाहर आया तो इंस्पेक्टर ने मेरा गिरवान पकड़ा और एक ऐसी काल कोठरी में ले गया। उस जेल का दरवाजा खोलकर इसने मुझे अंदर धकेला था। मैं बुरी तरह से मुंह के बल गिर पड़ा था। मेरे हाथ अब भी जंजीरों में जकड़े हुए थे। वो खुद भी जेल के अंदर आया। मैं बिल्कुल हैरान ना था। मुझसे कहने लगा, देख, मैं तुझे आखिरी मौका दे रहा हूँ। मुझे सच सच बता दे कि तूने ऐसा भी अपनी बीवी के साथ क्या किया है कि वो एक ही रात में मर गई है, और जिस तरीके से इसकी मौत हुई है। ये कहकर वो चुप हो गया था। मैंने कोई जवाब नहीं दिया। इसने अपना सवाल 3-4 बार दोहराया, लेकिन मैंने कोई जवाब नहीं दिया। फिर कहने लगा कि तू ऐसे नहीं मानेगा। फिर कहने लगा कि अपनी कैदी वर्दी की शर्ट के बटन खोल। आज मैं तेरा वो हश्र करूंगा कि तेरी जुबान सच बताने पर मजबूर हो जाएगी। साले, बीवी को देखकर ऐसा भी कोई करता है? तेरे अंदर कौन सा जानवर जाग उठा था? जरा मैं भी तो देखूं। उसने अपना गुस्से से लाल चेहरा मेरे करीब किया। मेरे बालों को बहुत ही बेरहमी से पकड़ा। मैंने कहा कि मेरे हाथ जंजीरों से खोल और किसी लेडीज कांस्टेबल को मेरे हवाले कर दे। फिर तुझे बताता हूँ कि मेरा जुनून क्या है। आंखें तो मेरी भी लाल थी। मैंने ना जाने कैसे अपना गुस्सा काबू किए हुए था। वो कहने लगा, साले, तुझे मैं बताता हूँ। आज तेरा सारा जुनून निकाल कर रख दूंगा। उसने मेरी शर्ट को बुरी तरह से खींचा था कि मेरे सारे बटन खुद ब खुद ही टूट के गिर गए थे। उसने मेरे कपड़ों को फाड़ कर 2 टुकड़ों में बदल दिया था और मेरी कमर पर डंडे बरसाने शुरू कर दिए थे। इस आदमी के पहले डंडे ने तो मेरे पूरे वजूद में करंट दौड़ा दिया था। पहला डंडा बड़ी जोर का महसूस हुआ था, लेकिन इसके बाद पड़ने वाले डंडों ने मेरी कमर को पूरी तरह से सुन्न कर दिया था। अब ऐसी बात भी नहीं थी कि मुझे तकलीफ नहीं हो रही थी। मुझे बहुत ज्यादा दर्द हो रहा था, इतना कि मैं बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। लेकिन जो तकलीफ मैं सह चुका था, शायद ये दर्द इसके मुकाबले में बहुत कम था। 15 से 20 मिनट लगातार वो आदमी मेरे जिस्म पर डंडों से मारता रहा, लेकिन मेरी जुबान से उफ तक नहीं निकली थी। वो खुद भी अब थक चुका था, इसलिए पूरी तरह से पसीने से तर होकर हार गया था। पसीने तो मेरे वजूद से भी बह रहे थे। सांस मेरा भी बुरी तरह फूल चुका था। उसने गुस्से से मेरे बाल पकड़े और बुरी तरह से खींचे और कहने लगा, बोल क्यों नहीं देता? क्यों मारा है तूने अपनी बीवी को? बड़ी मुश्किल से ही सही, लेकिन मैंने मुस्कुरा कर उसकी तरफ देखा। मैंने कहा, मैंने तो उससे मोहब्बत की थी। अब वो सह न सकी तो मैं क्या कर सकता हूँ? एक रात भी वो मेरे प्यार को सह न सकी, और दावे तो उसने जिंदगी गुजारने के किए थे। इसे मुझसे शादी करने से पहले सोचना चाहिए था। इंस्पेक्टर कहने लगा कि हमारे सामने ज्यादा ड्रामे मत कर। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट कल तक आ जाएगी। इसी से पता चल जाएगा कि तूने अपनी बीवी के साथ क्या किया है। यह सुनकर पहली बार मेरा दिल धड़का था।
کیونکہ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ تو واقعی میرے ہر راز کو کھول دیتی۔ میں چپ ہو گیا۔ وہ آدمی کہنے لگا، جس ہوس میں تو نے اسے مارا ہے اس کے گھر والے رو رو کے بے حال ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ تو نے جان بوجھ کر ان کی بیٹی کو اپنے پیار کے جال میں پھنسایا اور پھر اس کا قتل کر دیا ہے۔ یہ تیری سوچی سمجھی چال تھی۔ یہ موت ہے، کوئی حادثہ نہیں۔ کل کی رپورٹ تجھے مجرم ثابت کر دے گی اور پھر دیکھ تیرا حشر کیا ہوتا ہے، بچے گا نہیں تو۔ یہ کہہ کر وہ جیل سے باہر نکل گیا۔ مجھے بھی حوالدار نے جیل میں لے جا کر دوبارہ وہی بند کر دیا جس جیل میں میں پہلے سے بند تھا۔ وہاں موجود دونوں قیدی مجھے چپ چاپ دیکھ کر کچھ حیران تھے، کیونکہ میرے وجود پر پڑے ڈنڈوں سے اب خون نکل رہا تھا، اور ایسی حالت میں قیدیوں کی چیخ پکار نہیں رکتی، ان کا تڑپنا اور بلبلانا جاری رہتا ہے۔ میں چپ ہو کر بڑی مشکل سے کونے میں بیٹھ گیا، اپنی زندگی کے بارے میں سوچنے لگا، جو کہ میرے لیے ایک پاپ تھا۔ بہت پیار کیا تھا میں نے پری سے۔ آدمی سب کچھ برداشت کر لیتا ہے لیکن عورت کی بے وفائی نہیں سہ سکتا۔ میرے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی معاملہ ہوا تھا۔ جس فلیٹ میں رہتا تھا پری بھی وہیں رہتی تھی۔ ہم ایک ہی اپارٹمنٹ میں رہتے تھے۔ پری کا فلیٹ ہمارے گھر سے نیچے والی منزل پر تھا۔ میں آفس کے لیے جاتا تو وہ اپنے فلیٹ کا دروازہ ذرا سا کھول کر مجھے دیکھتی رہتی تھی۔ پہلے پہل تو میں نے اس بات کو نظر انداز کیا، لیکن ایک بار اچانک میری نظر اس کھلے دروازے تک پڑی۔ ایک بہت خوبصورت سی لڑکی سامنے کھڑی تھی۔ میں تو آنکھیں جھپکنا بھول گیا تھا۔ اس کے حسن کا میں دیوانہ ہو گیا تھا۔ جب میرا اس کی نظروں سے ملن ہوا تو میں نظر پلٹنا بھول گیا، لیکن اس سے پہلے کہ میں اپنا سب کچھ کھو بیٹھتا، فلیٹ کا دروازہ ایک دم سے بند ہوا تھا۔ میں بری طرح سے چونک گیا، پھر خود کو جھٹکا اور فٹافٹ سے سیڑھیاں اتر کر باہر چلا گیا۔ لیکن پورا دن مجھے پری کے خیال نے پریشان کیا تھا۔ میں دل پھینک قسم کا انسان ہرگز نہ تھا۔ میں اپنی سوچوں میں ہی گم رہتا تھا۔ جب مجھے کسی نے بازو سے پکڑ کر ہلایا تو بازو پر لگے زخموں نے مجھے تڑپنے پر مجبور کیا تھا۔ میں نے آنکھیں کھولی تو دیکھا ایک قیدی جو میرے ساتھ جیل میں رہ رہا تھا، وہ آ کر میرے پاس بیٹھا تھا۔ کہنے لگا، تو سچ کیوں نہیں بتا دیتا پولیس کو؟ تیرے زخموں کو دیکھ کر تو میرا دل بھی کانپ گیا ہے۔ کیوں سہ رہا ہے یہ سب کچھ؟ میں نے ٹھنڈی آہیں بھری تھی لیکن زبان سے کچھ نہیں بولا تھا۔ ہمیشہ عورت کو ہی پوترتا کی دیوی سمجھا جاتا ہے، وفا کی مورت کہا جاتا ہے، اور بے وفائی کا لیبل صرف آدمی کے ماتھے پر چپکا دیا جاتا ہے۔ لیکن میرا کیس شاید الگ تھا۔ اگلے دن وہ پولیس والا دوبارہ میری جیل میں آیا۔ نہ جانے مجھے کن آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ کہنے لگا، میں نے زندگی میں بڑے غلط قسم کے لوگ دیکھے ہیں، مگر تجھ جیسا چالاک قاتل نہیں دیکھا۔ اب تو نے 2 شادیاں کر رکھی تھی، پہلی بیوی بھی مر چکی ہے اور دوسری کو تو نے ایک رات میں مار ڈالا۔ ایسا کون سا راز ہے تیرے اندر؟ میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ پھر بولا، تیری گزری زندگی کی ساری پول پٹیاں کھل گئی ہے۔ پھر اس نے مجھے جو خبر سنائی وہ میرے لیے انجان نہ تھی۔ وہ کہنے لگا کہ تیری بیوی کے پوسٹ مارٹم کی رپورٹ آ چکی ہے۔ اس رپورٹ نے مجھے حیرت میں ڈال دیا ہے، کیونکہ جیسا ہم سمجھ رہے تھے ویسا تو کچھ بھی نہیں ہے۔ پھر وہ پولیس والا کہنے لگا کہ تیرا کیس میرے لیے ایک پہیلی بن چکا ہے، تو سچ بتا دے تو میں وعدہ کرتا ہوں کہ تجھے آزاد کروا دوں گا۔ اس کی یہ بات سن کر میں پھٹ پڑا تھا۔ میں نے کہا کہ تم لوگوں کے وعدے کبھی سچے نہیں ہوتے۔ عورتیں آنسو بہا کر مظلوم بن کر تمہارے سامنے جیت جاتی ہے، اور آدمی صرف ہمیشہ جھوٹا کہلاتا ہے، اور یہ سب اس لیے ہوتا ہے کیونکہ ہمارے سماج میں اس چیز کو بڑھاوا دیا جاتا ہے، لیکن عورت کی اصلیت کوئی نہیں دیکھنا چاہتا۔ میری بات سن کر انسپیکٹر کہنے لگا کہ تم مجھے ساری بات سچ بتا دو، میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہارے ساتھ انصاف کروں گا۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ یہ سارے جھوٹے دلاسے ہیں۔ اس نے میری جیل کا دروازہ کھولا اور کہنے لگا کہ باہر آؤ۔ مجھے پھر اسی کال کوٹری میں لے گیا جہاں اس نے مجھے ڈنڈوں سے مارا تھا، لیکن اس بار وہاں پر ایک میز اور 2 کرسیاں رکھی ہوئی تھی۔ پیچھے وہی پیلا بلب جل رہا تھا۔ اس بار انسپیکٹر کا بات کرنے کا اندازہ بڑا دھیما سا تھا۔ کہنے لگا، جو کچھ پوسٹ مارٹم میں آیا ہے اس نے تو مجھے حیران کر دیا۔ میں تو تجھے حوث کا پجاری سمجھتا تھا، لیکن ایسا نہیں ہے۔ اس نے اپنا چہرہ میرے چہرے کے قریب کیا۔ کہنے لگا، سچ بتا، کیا بات ہے تیرے ساتھ؟ کیا ہوا ہے؟ میں ابھی بھی چپ تھا۔ وہ پھر بولا، اتنا ہی بتا دے کہ پہلی بیوی کو کیوں مارا تھا؟ اس سوال نے تو میرے اندر آگ سی لگا دی تھی۔ میں نے کہا، میں نے نہیں مارا اسے۔ میرا انداز اس قدر تیز تھا کہ وہ انسپیکٹر دیکھ کر چونک سا گیا تھا۔ اتنا کہنا تھا کہ میرا صبر جواب دے گیا تھا۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ میری آنکھوں کے سامنے پری کا چہرہ آ گیا تھا، ہنستا مسکراتا، معصومیت کی تصویر تھی وہ لڑکی۔ مجھے یاد آنے لگا کہ ایک دن ماں نے دال بنائی تھی اور وہ مجھے بالکل پسند نہ تھی۔ میں نے کہا کہ ماں، میں کھانا نہیں کھاؤں گا، آپ جانتی ہیں مجھے یہ نہیں پسند۔
मेरी माँ कहने लगी, अच्छा आज खा लो, कल तुम्हारी पसंद का बना दूंगी। लेकिन मैंने साफ इनकार कर दिया। मैं मुंह फुलाकर टीवी देख रहा था जब बाहर दरवाजे की डोर बेल बजी थी। जैसे ही मैं उठकर बाहर गया, मैंने पूछा कौन है, तो एक सुरीली सी आवाज मेरे कानों से टकराई। कहने लगी, जी दरवाजा खोलिए, मैं आपके पड़ोस से आई हूँ। मैंने दरवाजा खोला तो सामने वही हसीन और खूबसूरत लड़की खड़ी थी। इसे देखकर तो मेरी आंखें झपकना भूल गई थी। मुस्कुराते हुए इसने अपने हाथ में पकड़ी ट्रे मेरे सामने कर दी। मैंने ट्रे उसके हाथ से ली और खोलकर देखा तो उसमें बिरयानी थी। वो कहने लगी, मौसी जी घर पर हैं? मैं पीछे हट गया। मैंने कहा, जी अंदर हैं। वो अंदर आ गई। मेरी माँ ने जैसे ही उसे देखा तो उसने मेरी माँ को नमस्ते किया और इधर उधर की बातें की और फिर वो बिरयानी देकर चली गई। मैं अभी तक दरवाजे पर खड़ा इसी को देख रहा था। जाते हुए मुझसे कहने लगी, ये बिरयानी मैं खास आपके लिए लाई हूँ क्योंकि मुझे पता है आप दाल नहीं खाते। यह सुनकर मुझे हैरत का झटका लगा था। फिर बातों बातों में मुझे अपनी माँ से मालूम हुआ कि वो लड़की रोजाना हमारे घर आती है और मेरी माँ भी उससे अपने दिल की बातें करती है। मेरी माँ भी इस पर दिलो जान से फिदा थी और मैं भी इस लड़की पर दिल हार बैठा था। इसलिए माँ ने जब इस लड़की के लिए मेरी हामी पूछी तो मैंने कोई एतराज ना किया था। यूं मेरी शादी परी से हो गई। परी को पाकर मैं बहुत खुश था। जितनी मोहब्बत मैं उसे करता था, ऐसे ही मोहब्बत वह भी मेरे लिए रखती थी। हम दोनों ही एक दूसरे के साथ बहुत खुश थे कि अचानक मेरी माँ का देहांत हो गया। वो बीमार तो पहले से ही थी, लेकिन अचानक से हमें छोड़कर चली गई। इसके बाद मेरी कंपनी ने मुझे दूसरे शहर भेज दिया। मुझे कंपनी की तरफ से ही गाड़ी और फ्लैट भी मिला था। मैं परी के साथ मेरठ में शिफ्ट हो गया। जिस फ्लैट में मैं रहता था वहाँ सामने एक और फैमिली भी रहती थी। अभी हमें शिफ्ट हुए कुछ ही दिन गुजरे थे कि रात के 2 बजे मुझे वहाँ से लड़ने की आवाज़ें आ रही थी। मेरे साथ साथ परी की भी आँख खुल गई। शोर ही कुछ ऐसा था। इस घर में रहने वाला आदमी न जाने किस पर चिल्ला रहा था। क्योंकि वो घर हमारे बिल्कुल सामने था, इसलिए आवाज़ें भी साफ आ रही थी। अगले दिन मैं ऑफिस के लिए जैसे ही अपने फ्लैट से निकला, एक 40-50 साल का आदमी भी उसी वक्त सामने फ्लैट से निकला था और इससे पीछे फ्लैट के दरवाजे पर खड़ी लड़की के चेहरे पर जख्म और नीलों के निशान थे। मैंने बस एक नज़र उस पर डाली थी, लेकिन इसके चेहरे के जख्मों ने मुझे दोबारा इसे देखने पर मजबूर किया था। लेकिन फिर मैं फौरन से नज़र बदल कर नीचे उतर गया। पता नहीं वो आदमी क्यों अपनी बेटी को मारता था, किस बात पर उनका झगड़ा होता था। वो लड़की मुश्किल से 20 साल की थी। 2 दिन बाद फिर मुझे वही आवाज़ सुनाई देने लगी और फिर तो जैसे सिलसिला शुरू हो चुका था। हर 2-3 दिन बाद ऐसा ही शोर और झगड़ा हमें सुनाई देने लगा। एक दिन मैंने परी से कहा कि किस गलत सोसाइटी में हम लोग फंस गए हैं। वो कहने लगी, ऐसे मत कहे, मुझे इस लड़की पर बहुत तरस आता है। एक तो इसका पति इससे दुगनी उम्र का है और इस पर जुल्म भी करता है। ये सुनकर मेरा तो दिमाग चकरा कर रह गया था। मैंने तो इस लड़की को इस आदमी की बेटी समझा था। मैं एकदम से उठकर बैठ गया। मैंने कहा, क्या कहा तुमने? वो लड़की इस आदमी की बीवी है? कहने लगी, हाँ, वो लड़की इस आदमी की बीवी है। बेचारी बहुत ही मासूम है। ये सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ था, लेकिन मैं दूसरों के मामले में कम ही दखलंदाजी देता था। फिर धीरे धीरे परी की इस लड़की से दोस्ती हो गई। मैंने भी एतराज नहीं किया। औरतों के मामले में मैं क्या बात करता। परी इसकी मासूमियत के किस्से मुझे सुनाती रहती थी, लेकिन मैंने ये चीज़ नोट नहीं की थी कि जब से परी मेरठ में इस फ्लैट में शिफ्ट हुई थी, कुछ महीने से इसका रवैया बदलने लगा था। हालांकि मेरी तरफ से कोई रोक टोक नहीं थी, लेकिन अब अक्सर वो घर की तरफ ध्यान नहीं देती थी। मैं घर आता तो खाना तैयार नहीं होता था। एक बार मैं घर आया तो कई बार डोर बेल देने के बाद दरवाज़ा नहीं खुला था। मेरठ में हमारा कोई रिश्तेदार भी नहीं था कि मैं ये सोच लेता कि परी वहाँ होगी। मजबूरन मुझे बराबर का दरवाज़ा खटखटाना पड़ता। मुझे लगता कि परी की इस लड़की से दोस्ती है तो शायद परी यहाँ होगी। पहले ही बैल पर दरवाज़ा खुला था तो सामने वो लड़की खड़ी थी। कहने लगी, जी कहिए। मैंने कहा, परी आपके घर पर है? वो कहने लगी, नहीं, मेरे घर पर तो नहीं है। हाँ, एक नौजवान लड़का आया था, मैंने उसके साथ परी को जाते देखा था, शायद उसका भाई होगा। उस लड़की की बात ने तो मुझे हैरान करके रख दिया था। पहले तो परी का कोई भी भाई था नहीं और मेरठ में तो उसका कोई भी ना था, ना कोई रिश्तेदार, ना ही कोई मिलने जुलने वाला। मैंने फौरन से जेब से अपना मोबाइल निकाला और परी का नंबर मिलाया। लगातार बेल जा रही थी लेकिन वो फ़ोन नहीं उठा रही थी। अब मुझे परेशानी होने लगी थी कि वो कहाँ गई थी और किस नौजवान के साथ गई थी। वो लड़की कहने लगी, ऐसा करें, आप कुछ देर मेरे घर पर बैठ जाएं, परी आएगी तो फिर अपने घर चले जाइएगा। मुझे ये बात सही नहीं लगी। पहले इसका पति बहुत ही शक्की मिजाज का आदमी था। मैंने कहा, नहीं, रहने दीजिए,
میں یہی انتظار کر لوں گا۔ وہ کہنے لگی آپ کی مرضی ہے۔ اس نے دروازہ کھلا ہی چھوڑ دیا اور اندر چلی گئی۔ میں بار بار پری کو کال کر رہا تھا، وہ میرا فون نہیں اٹھا رہی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ لڑکی کرسی لے کر باہر آ گئی، کہنے لگی کہ یہ کرسی رکھ کر یہاں بیٹھ جاؤ۔ میں نے وہ کرسی لے لی اور سائڈ پر بیٹھ گیا۔ میں تھکا ہوا آفس سے آیا تھا، مجھے آرام کی ضرورت تھی۔ وہ کچھ دیر بعد میرے لیے جوس کا گلاس لے آئی، کہنے لگی آپ آفس سے تھکے ہوئے آئے ہیں، اس لیے آپ یہ پی لیجئے۔ پری بھی آتی ہی ہوگی، ویسے بھی پچھلے 3 گھنٹوں سے وہ گئی ہوئی ہے، اب تو اسے آ ہی جانا چاہیے تھا۔ اس وقت مجھے پیاس تو محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے جوس کا گلاس پی لیا اور ان کا دھنیہ واد کیا اور پری کا انتظار کرنے لگا۔ 2 گھنٹے بیت چکے تھے، پھر میں نے دیکھا کہ پری سیڑھیاں چڑھ رہی تھی۔ میں نے غصے سے اس کی طرف دیکھا، مجھے دیکھ کر وہ گھبرا گئی، کہنے لگی آپ جلدی آ گئے۔ میں نے کہا میں جلدی نہیں آیا، تم لیٹ ہو۔ موبائل کہاں ہے تمہارا؟ اور کہاں گئی تھی تم، کس کے ساتھ گئی تھی؟ ایک ہی سانس میں میں نے اس سے کئی سوال کر لیے تھے۔ اس نے جلدی سے اپنے پرس سے چابی نکالی اور دروازہ کھولنے لگی، کہنے لگی ابھی 2 گھنٹے پہلے ہی تو میں گئی تھی، بس بازار سے کچھ سامان لانا تھا۔ اس کے ہاتھ میں بس ایک شاپر تھا۔ کہنے لگی میں سامنے والے فلیٹ پر بتا کر گئی تھی، اس نے آپ کو بتایا نہیں؟ وہ فلیٹ کا دروازہ کھول چکی تھی۔ اندر داخل ہوتے ہوئے میں نے کہا گئی کس کے ساتھ تھی؟ کہنے لگی کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ ظاہر سی بات ہے اکیلی گئی تھی، اور یہاں قریب میں جو مارکیٹ ہے وہیں تک گئی تھی۔ وہ شاپر سے دودھ کے ڈبے اور بریڈ اور کچن کا باقی سامان نکال رہی تھی، پھر اپنا پسینہ پوچھنے لگی، کہنے لگی کہ میں تو سمجھی تھی مارکیٹ پاس ہوگی، لیکن پیدل آنے جانے میں پتہ لگا ہے کہ وہ بہت دور ہے، اور گھنٹوں کا تو پتہ ہی نہیں چلا۔ میں نے کہا یہ کچھ چیز لانے میں تمہیں اتنا وقت لگ گیا کہ 5 گھنٹے تم بازار میں گزار کر آ رہی ہو۔ میری بات پر اس نے مجھے دیکھا اور کہنے لگی کیا ہو گیا ہے آج آپ کو؟ کیوں بنا وجہ مجھ سے بحث کر رہے ہو؟ مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ پری مجھ سے جھوٹ کیوں بول رہی ہے۔ وہ پچھلے 5 گھنٹے سے گھر میں نہیں تھی اور مجھ سے کہہ رہی تھی کہ ابھی 2 گھنٹے ہوئے ہیں۔ پھر وہ لڑکا کون تھا؟ میں نے خود کو ان باتوں سے ہٹایا کہ مجھے شک نہیں کرنا چاہیے۔ شک کا زہر اپنی زندگی میں کھولنے سے بہتر ہے کہ میں اس بات کو خود ہی رفع دفع کر دوں۔ لیکن اگلے دن ہی میں نے دیکھا کہ جب میں آفس جا رہا تھا، پری سیڑھیوں پر ایک لڑکے سے باتیں کر رہی تھی، ہنس رہی تھی۔ یہ دیکھ کر تو میرا خون ہی کھول اٹھا۔ وہ لڑکا کہہ رہا تھا کہ یہ سامان مجھے دے دیجیے، میں اوپر لے جاتا ہوں، آپ کہاں بھاری وزن اٹھائیں گی؟ لیکن وہ منع کر رہی تھی کہ میرا تو روز کا کام ہے، آپ کب تک یہ ڈیوٹی دیں گے؟ میں تیزی سے چلتا ہوا جب ان تک پہنچا تھا، وہ ہنس کے باتیں کر رہے تھے۔ میں نے یہی باتیں سنی تھی کہ میں نے غصے سے اس لڑکے کی طرف دیکھا اور پھر پری کی طرف۔ وہ لڑکا مجھے دیکھ کر فوراً سے سیڑھیاں لانگ کر چلا گیا تھا۔ پری کی میری طرف پیٹھ تھی۔ میں نے کہا یہ کون ہے؟ تو پری نے پلٹ کے میری طرف دیکھا، کہنے لگی اچھا ہوا آپ آ گئے، پکڑے یہ سامان، میں تو تھک گئی ہوں۔ آپ تو صبح صبح آفس چلے جاتے ہیں اور گھر کی ساری ذمہ داری مجھ پر ہوتی ہے، پہلے سبزی لے کر آؤ اور پھر پکاؤ۔ پری میری بات ٹال گئی تھی۔ میں نے پھر سے پری سے اس لڑکے کے بارے میں پوچھا تو کہنے لگی یہ اسی بلڈنگ کا لڑکا ہے، اس نے مجھے سامان اٹھاتے دیکھا تو پوچھ لیا۔ اب اکثر ہی میں گھر جاتا تو پری گھر پر نہیں ہوتی تھی، برابر کے فلیٹ سے پوچھتا تو کہتی کہ پری ایک لڑکے کے ساتھ گئی ہے، گھنٹوں سے گئی ہوئی ہے۔ اب تو میرا صبر جواب دے گیا تھا، میں پری سے لڑنے لگا تھا، وہ ہر بار مکر جاتی تھی۔ ایک بار میں آفس سے آیا تو گھر کا دروازہ کھلا ہوا تھا، یہ دیکھ کر تو میں گھبرا گیا۔ جیسے ہی میں نے دروازہ کھولا تو مجھے کمرے سے ہلکی سی آوازیں آ رہی تھی، میرے کمرے کا دروازہ بھی تھوڑا سا کھلا ہوا تھا۔ میں نے دروازہ کھول کر دیکھا تو میری تو جان نکل گئی۔ وہ لڑکا پری کے ساتھ بہت ہی حد تک قریب کھڑا تھا، بلکہ یوں کہیں کہ اسے سنبھالے ہوئے تھا۔ جیسے پری کی نظر پڑی تو دونوں گھبرا گئے۔ پھر پری کہنے لگی کہ مجھے چکر آ گئے تھے اس لیے۔ پری کی زبان پر یہی تھا کہ میں نے اس کے منہ پر کھینچ کے تھپڑ مار دیا۔ وہ لڑکا فوراً سے گھر سے باہر چلا گیا۔ میں نے پری کو بھی بہت مارا تھا اور دھکے دے کر گھر سے باہر نکال دیا۔ میں غصے سے پاگل ہو گیا تھا، اپنی بیوی کی بے وفائی برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ لیکن آدھے گھنٹے بعد ہی مجھے کال آئی کہ روڈ کراس کرتے ہوئے آپ کی بیوی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے اور وہ موقع پر ہی مر چکی ہے۔ میرے لیے خبر کسی دھماکے سے کم نہ تھی۔ پری کو کھو دینے کا مجھے بہت دکھ تھا، میں غصے میں نہ جانے کیوں اندھا ہو گیا تھا، لیکن میرے لیے بات قابل کرنے لائق نہ تھی کہ میری بیوی میرے ساتھ بے وفائی کر رہی ہے۔ کچھ دن بعد مجھے سامنے والے فلیٹ کی لڑکی کے پتی کے مرنے کی بھی خبر ملی۔ اچانک اس کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا اور وہ مر گیا۔ وہ بے سہارا ہو گئی تھی۔ ایک بار کہنے لگی کہ میں اس سے شادی کر لوں، مجھے بھی ایک سہارے کی ضرورت تھی۔ میں نے بھی حامی بھر لی۔
जब मैंने उस औरत से शादी की तो वो दुल्हन बन के मेरे कमरे में बैठी थी, लेकिन जैसे ही मैं अपने कमरे में दाखिल होने लगा तो वो फोन पर किसी से बात कर रही थी। इसकी बातों ने तो मेरे होश उड़ा दिए थे। वो किसी से कह रही थी कि तुम्हारे पैसे बहुत जल्द दे दूंगी, लेकिन तुमने कमाल का काम किया है। परी के लिए जो शक का बीज तुमने उसके पति के दिल में डाला था, परी का पत्ता तो बड़ी आसानी से साफ हो गया। फिर अपने बुढ़े पति को तो मैंने जहर देकर ही मार डाला। सब समझते थे मैं बेचारी हूँ, लेकिन मेरे आदमियों से गलत ताल्लुकात की वजह से वो मुझे मारता था। किसी को शक भी नहीं हुआ और मुझे अपनी मोहब्बत भी मिल गई। मैं तो पहली नजर में ही अमन को देखते ही अपने होश खो बैठी थी, इसलिए आज इसे भी हासिल कर लिया। ये सुनकर तो मेरा दिमाग खोलने लगा था। इस लड़की ने क्या घटिया खेल खेला था मेरे साथ। गुस्से से मैं कमरे में दाखिल हुआ था। इसकी वजह से मैंने अपनी मोहब्बत को खो दिया था, इसलिए इसका दुपट्टा बेदर्दी से उतारा और इसे बहुत मारा और इसके बाद इसका गला दबाकर उसे मार डाला। मैंने उसके साथ कोई भी रिश्ता बनाया नहीं था और यही इसकी पोस्टमार्टम की रिपोर्ट में भी आया था। इसने मेरा घर बर्बाद करके रख दिया था। मैं कैसे इसे छोड़ सकता था। मेरी बात सुनकर वो पुलिस वाला खामोश हो गया था। मैं नहीं जानता था कि मुझे क्या सजा मिलती, लेकिन मेरा कसूर सिर्फ परी पर शक करना था। शक इंसान के रिश्तों को खा जाता है, लेकिन मेरे शक ने तो मेरी परी को ही जान ले ली थी। धन्यवाद दोस्तों।